वेलकम बैक नाज़रीन जी। त ब्रेक खां पहिरीं असां टे मुख़्तलिफ़ सियासी पार्टियुनि जे अॻुवाननि सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं। जेके ॿ प्रोग्राम जा अॼु टॉपिक आहे, हिकु त जेको शहबाज शरीफ़ चयो त बजट पास न कराइण ॾींदासीं उहो मामिलो, ऐं ॿियो गुज़िरियल हफ़्ते में जेकी छिकताण जी सूरत हाल हुई, पार्लियामेंट में जेको झेड़ा छिका थिया, उहे गैर पार्लिमानी रवैया थिया, उन मामले ते बि ॻाल्हि ॿोल कईसीं। आख़िर में प्रोग्राम जे आख़िरी हिस्से में असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं इन ॿिन्ही मामलनि ते, सहाफ़ती तज़ियो बि वठंदासीं। छा माज़ी में अहिड़ी सूरत हाल थी आहे या नाहे थी, या शहबाज शरीफ़ जेकी स्टेटमेंट ॾिनी बजट जे हवाले सां, छा उन्हनि जो मौक़िफ़ वॾो पाइदार आहे, मौक़िफ़ पुख़्ता आहे, कामयाबी हासिल करे सघनि था या न। ऐं नवाज़ साहब आहिनि, नवाज़ रज़ा साहब, उहे असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, सीनियर सहाफ़ी आहिनि, प्रेस क्लब जा जनरल सेक्रेटरी भी हैं, उनसे ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। एक पहला मौजू हम इस पे बात कर लेते हैं, जो शहबाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट थी। उन्होंने कहा कि मैं बजट पास नहीं होने दूंगा, हम नहीं होने देंगे, अपोजिशन नहीं होने देगी। माजी की तरफ थोड़ा सा झांक के देखें, क्या माजी में ऐसी कोई तारीख मिली है कि अपोजिशन चाहे हुकूमत के पास अदाद-ओ-शुमार पूरे हों और बजट पास ना हो? बहुत शुक्रिया आपका। पहली बात तो यह है कि आपने देखा कि माजी में ऐसी कोई रवायत नहीं है, कोई रीत नहीं कि बजट पास ना हुआ। ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है और हुकूमत के पास नंबर ऑफ़ गेम्स पूरी है, और आप देखिएगा कि हुकूमत बजट पास करवा लेगी। चूँकि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने सियासत करनी है और उनको कोई टॉपिक भी चाहिए, और अपोजिशन का ये काम होता है कि वो हुकूमत पर तनकीद करे। अगर वो बजट पास करने की बात कर रहे हैं कि मैं नहीं होने दूंगा, तो आपने देखा कि तहरीक अदम एतमाद डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के ख़िलाफ़ मुत्तफ़िका अपोजिशन जो थी वो लेके आई थी। कल हमने देखा कि जब हुकूमत के साथ उन्होंने बैठे, बात हुई, तो उन्होंने जो तहरीक अदम एतमाद थी वो वापस ली, जो कि डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के ख़िलाफ़ थी, और वो कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने उसको खारिज कर दिया। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात थी जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। और इसी तरह बजट की बात है कि हुकूमत भी एक कमेटी तश्कील देगी जो अपोजिशन से मुज़ाकरात करेगी, और यूँ बजट भी पास हो जाएगा। वैसे माजी में कभी ऐसी सूरत हाल हुई है कि अचानक कोई सरप्राइज़ मिला हो हुकूमत को, जैसे सरप्राइज़ यूसुफ रज़ा गिलानी का मिला, उसकी मिसालें देते हैं अपोजिशन पार्टी, क्या ऐसा हो सकता है, ऐसी सूरत हाल हो सकती है, कानून या आइन इसकी चीज़ की इजाज़त देता है आपके ख्याल में? देखिए, ये एक पॉलिटिकल मूव होती है कि अपोजिशन ने प्रेशर डालना होता है हुकूमत पर, और माजी में ऐसी तारीख़ में कोई रवायत नहीं है, और ना ही ये तारीख़ का हिस्सा रहा है कि आप देखिए, अगर खुदा न खास्ता बजट पास नहीं होता तो ये एक बहरान पैदा होगा, और बहरान पैदा होगा तो इससे जो जमहूरी निज़ाम है उसको ख़तरा लाक होगा। और मेरे ख़्याल में इस वक्त हुकूमत या अपोजिशन वो दोनों जानिब से ऐसा नहीं चाहते कि जमहूरियत को नुकसान पहुँचे। अवाम को बराह रास्त कोई मुश्किलात पेश हो सकती हैं अगर बजट में कोई हर्डल आती है? देखिए, जब अगर बजट पास नहीं होता, अप्रूव नहीं होता, तो फिर हुकूमत का जो फंक्शंस है वो रुक जाएगा। वो कैसे चलेगा? आपने फाइनेंशियल ईयर का जो आपने पूरे मुल्क को चलाना है वो कैसे चला सकेंगे? ये मुमकिन नहीं है। इसलिए बजट पास होगा, और आप भी यहीं पे हैं, मैं भी, और अपोजिशन भी यहीं पे है। हुकूमत बजट पास करवाने में कामयाब होगी, और जो हुकूमत के जो 2 साल रह गए वो भी मुझे लगता है वो मुकम्मल करेंगे। अपोजिशन ने हमेशा देखा कि हुकूमत को प्रेशराइज़ किया, और जब वो प्रेशराइज़ करते हैं तो उस मौका पर वो कोशिश करते हैं कि जो उनके कोई मुतालबात होते हैं उनको मंजूर करवा लिया जाए। और अपोजिशन सियासत इसी का नाम है कि अपोजिशन आवाम की बात करे, महंगाई की बात करे, बेरोज़गारी की बात करे, और कहे कि ये बजट ठीक नहीं है, और किसी हद तक ये बात दुरुस्त भी है। लेकिन बजट मंजूर ना करवाने की रवायत कभी हमने नहीं देखी। पार्लिमानी रिपोर्टिंग करते करते हमें भी 22 बरस हो गए हैं। इस तरह अगर हुआ तो फिर ये जमहूरी निज़ाम तलपट होगा, और एक तीसरी कुव्वत जो है उसको आने का मौका मिलेगा, इसलिए ये बजट मंजूर होगा। आप समझते हैं ये सिर्फ वो सियासी ऐलानात हैं, सियासी दावे हैं, इससे अवाम को क्या बेनिफिट होगा? क्योंकि अवाम को मुतमिन करने के लिए दिया गया, अगर अवाम को मुतमिन करने दिया गया तो आपके बकौल जैसे इसका अवाम को बराह रास्त नुकसान होगा, उनको क्या बेनिफिट हुआ शहबाज शरीफ को ये स्टेटमेंट देने में? देखिए, जब भी आप पार्लिमानी सियासत करते हैं तो अपोजिशन का काम होता है कि हुकूमत की पॉलिसियों को और उनके बजट को क्रिटिसाइज़ किया जाए, और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ वही कर रहे हैं। चूँकि सियासत में आपने गेन करना होता है, आपने अपने वोटर को अट्रैक्ट करना होता है, बताना होता है कि आप बजट की कितनी मुखालफत कर रहे हैं। सो अपोजिशन जितनी जमातें हैं तो वो इसलिए इस बजट को क्रिटिसाइज़ कर रही हैं। मैं उनके अदाद-ओ-शुमार में या उन निटी-ग्रिटीज़ में नहीं जाना चाहता। और सियासत की बात है तो इसलिए तमाम अपोजिशन जमातें, बिलखसूस अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ, इस पर बहस भी कर रहे हैं। उन्होंने अपनी बहस समेटी भी और उन्होंने अब तनकीद भी की। अपनी तकरीर मुकम्मल करने के बाद उन्होंने ये ऐलान किया। आपको अगर याद होगा तो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जब लास्ट इजलास हुआ था तो उसमें मौलाना फजल रहमान जो सरबराह हैं PDM के, उन्होंने शहबाज शरीफ की सरबराही में एक कमेटी बनाई थी, और उस कमेटी को कहा था कि आप जो हुकूमत के ख़िलाफ़ बजट के हवाले से मुशावरत है वो करेंगे, तमाम पोलिटिकल पार्टीज़ को ऑन बोर्ड लेंगे,
کریں گے اور بجٹ کو حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے گا. تو ایکچولی یہ جو پی ڈی ایم کا فیصلہ تھا تمام اپوزیشن جماعتوں کا کہ حکومت کو ٹف ٹائم دینا ہے، یہ وہ اسی کا اعلان بھی اسی کی ایک کڑی ہے. شہباز شریف اب کوشش کریں گے، اپوزیشن کی ہمیشہ جو بھی اپوزیشن ہو وہ کوشش کرتی ہے کہ حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے، لیکن بجٹ جو ہوتا ہے لاسٹ میں اپروو ہو جاتا ہے. اچھا، ایک غیر پارلیمانی رویہ دیکھنے کو ملا اسی گزشتہ سارے اس ہفتے میں. اب معاملات صحیح ہو گئے لیکن غیر پارلیمانی رویہ، گالی گلوچ، کتابیں پھینکنا، ماضی کی تاریخ میں دیکھیں تو یہ رویہ رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ پہلی دفعہ ہوا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس رویے کو ختم کرنے کے لیے ماضی میں بھی کوشش نہیں کی گئی، کیا ابھی بھی کوشش نہیں کی جا رہی کہ آئندہ اس طرح کے واقعات نہ ہوں؟ جی 90s کے دور میں جب محترمہ بے نظیر بھٹو کی گورنمنٹ تھی تو اپوزیشن لیڈر نواز شریف ہوا کرتے تھے، تو ان کی جماعت جو تھی پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف انہوں نے بھرپور اس طرح کا جو رویہ تھا وہ اپنایا تھا. اور پھر جب نواز شریف کی گورنمنٹ آئی انہوں نے بھی پیپلز پارٹی کے خلاف یہ رویہ رکھا. جو ملک کی دو بڑی جماعتیں ہیں انہوں نے یہ روایت قائم کی، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی نے. اب رہی صحیح جو کثر تھی پاکستان تحریک انصاف نے پوری کر دی. یہ گالم گلوچ کی جو سیاست ہے یہ جمہوری نظام کے لیے درست نہیں ہوتی ہے. آپ یہ ڈبیٹنگ کلب نہیں ہے، آپ یہاں پر عوام کی خدمت کے لیے لیجسلیشن کے لیے آئے ہیں. اگر آپ کا یہی رویہ رہا تو پھر اس کا نقصان جو ہوتا ہے وہ آپ عوام بھی دیکھ رہے ہیں، انٹرنیشنل بھی نہیں ٹھیک ہوتا اور جمہوری نظام کے لیے بھی بہتر نہیں ہوتا. حکومتوں کا کام ہوتا ہے کہ اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلے. یہ کبھی نہیں دیکھا، ہاں یہ ہسٹری میں ہم نے پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ حکومت جو ہے وہ اپوزیشن کو مار رہی ہے اور وہ اپوزیشن کے ساتھ ناروا رویہ انہوں نے اختیار کیا اور گالم گلوچ کی سیاست کر رہے ہیں. ہمیشہ حکومت کا کام یہ ہوتا ہے وہ اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلے، چونکہ اگر انہیں بجٹ اپروو کروانا ہوتا ہے. دیکھیے یہ تو وہی بات ہوئی، ایک مثال ہے کہ 100 پیاز اور 100 جوتوں والی بھی، کہ آپ نے پہلے اپوزیشن کے خلاف بھرپور مہم چلائی، ان کو گالم گلوچ دی، ان کو آپ نے مارنے تک پہنچ گئے اور پھر آپ کو ایک پارلیمانی کمیٹی بنانی پڑی. وہ پارلیمانی کمیٹی جو ہے انہوں نے پھر اپوزیشن سے مذاکرات کیے اور مذاکرات کرنے کے بعد پھر آپ اسی نیج پر آئے کہ جو آپ کو پہلے دن کرنا چاہیے تھا کہ آپ کو اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے. اس ساری صورتحال کا ویسے آپ کس کو ذمہ دار، ابھی جو ریسنٹلی واقعہ ہوا ہے اس ہفتے، اس کا ذمہ دار آپ اپوزیشن کو سمجھتے ہیں یا حکومت کو؟ کہ اپوزیشن کا لیڈر تو خطاب کر رہا تھا. دیکھیے اپوزیشن کا کام یہی ہوتا ہے کہ وہ ڈیلیٹ کرے جو بجٹ کا سیشن چل رہا ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی اس میں ناکامی ہے اور حکومت کی غلطی ہے. حکومت کو چاہیے تھا کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ پہلے سے ہی مذاکرات کرتی، ان کو ساتھ لے کر چلتی. یہ رویہ غلط ہے کہ ہم نے پہلی دفعہ دیکھا ہسٹری میں کہ حکومت کی جانب سے اپوزیشن لیڈر جب تقریر کر رہے ہیں تو آپ انہیں وسلز بجا رہے ہیں، آپ بکس پھینک رہے ہیں، آپ ان کو گالم گلوچ کر رہے ہیں. حکومت کا کام ہوتا ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کرے، افہام و تفہیم سے ہاؤس کو چلائے. کیونکہ دیکھیے اب اسپیکر پر بھی جانبداری کا الزام لگا، ڈپٹی اسپیکر کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد آئی. تو اس سے کس کی سبکی ہوئی ہے؟ گورنمنٹ کی ہوئی. اور ان پر الزام لگا اسپیکر قومی اسمبلی پر کہ آپ جانبدار ہیں اور آپ گورنمنٹ کی حمایت کر رہے ہیں. بالآخر جن 7 لوگوں نے یہ ہنگامہ آرائی کی تھی، پہلے روز اسپیکر نے ان کو ہاؤس میں ایوان میں آنے سے روکا اور پھر دوسرے دن آپ دیکھیں اپوزیشن نے جو خط لکھا اور اپوزیشن کا مطالبہ تھا کہ آپ اس پابندی کو ختم کریں، دوسرے روز ہی اسپیکر کو وہ پابندی ختم کرنی پڑی. اس سے نظام جو ہے، جو سسٹم ہے، اس میں خامیوں کا ادراک ہوتا ہے. اور جو ہمارے یہاں پر نمائندے ہیں جنہیں ہم ووٹ دے کر اس ایوان میں بھیجتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے لیجسلیشن کریں اور ریلیف دیں ہمیں، وہ پھر عوام بھی ان کو سیریس نہیں لیتے. انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یار ہمارے نمائندے وہاں پر گئے ہیں اور انہوں نے یہ کیا کیا، اس سے کیا امیج آئے گا. حکومت کو چاہیے کہ اب بھی وہ ہوش کے ناخن لیں اور اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلے. انہوں نے اگر بجٹ اپروو کروانا ہے تو پھر انہیں چاہیے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کرے اور ان کے ساتھ ہمبل طریقے سے رہیں اور اپنے جو ان کے ممبران ہیں اور ان کو منع کریں کہ جب اپوزیشن لیڈر یا کوئی بھی پارلیمانی لیڈر اپوزیشن کی جانب سے سپیچ کر رہا ہے تو اسے غور سے سنیں اور اس کا جواب آپ دلیل سے دیں. یہ نہیں طریقہ کہ آپ ان کو ضرور کرٹیسائز کیجئے لیکن دلائل کے ساتھ، یہ نہیں کہ گالم گلوچ اور اس طرح کی ہنگامہ آرائی کو آپ فروغ دیں. یہ حکومت کے لیے بہتر نہیں ہے. اس پہ اپوزیشن تو یہ چاہتی تھی، سو اپوزیشن نے گین کیا اور میرے نزدیک حکومت نے اس کو لوز کیا. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین یہ پروگرام میں مختلف سیاسی پارٹیوں کے رہنمان صاحب غالب کے صحافتی موقف معلوم کے سے ان سے اگر پانی میزبان مدثر کے اجازت دیندا ان رفتے بے راست.